बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपका मेज़बान शकील हैदर आपकी खिदमत में हाजिर है और आप देख रहे हैं आपका मोस्ट फेवरेट चैनल भगा फैक्ट्स। आज के भगा फैक्ट्स के अंदर मैं आपको बताने जा रहा हूं कि मौलाना तारिक जमील ने जिस तरह मौलाना फजलुर रहमान की मट्टी पलीद की है, उनके एक इंतहाई घटिया और गैर अखलाकी बयान के ऊपर तो पूरी कौम के दिल मौलाना फजलुर रहमान साहब के बारे में अल्फाज कहने के बाद मौलाना तारिक जमील साहब ने जीत लिए हैं। और मौलाना तारिक जमील के जो अल्फाज हैं, जो उनका ट्वीट है, उसने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ साथ मौलाना फजलुर रहमान की जमात के ऊपर भी एक ऐसा थप्पड़ मारा है कि जिसकी गूंज पूरे मुल्क के अंदर सुनाई दे रही है। मैं आपको तारिक जमील साहब का पहले ट्वीट सुनाता हूं कि उन्होंने मौलाना फजलुर रहमान के घटिया बयान के ऊपर, अखलाकियात से गिरे हुए बयान के ऊपर, जो खवातीन के बारे में उन्होंने एक चीप किस्म का बयान दिया था, क्या रद्द अमल दिया है। तारिक जमील साहब ने अपना एक ट्वीट करते हुए लिखा है कि एक आलिम दीन के लिए जो उलमा और लोगों का मुक्तदी हो, उसके लिए इस्लामी और शरई तालीमात के मुनाफी अल्फाज का इस्तेमाल बहुत ही नामुनासिब है। खास तौर पर अवामी इज्तिमात में उसकी रियायत रखनी चाहिए। मौलाना तारिक जमील साहब ने ये जो अल्फाज अदा किए हैं, क्योंकि ये एक बहुत बड़ी शख्सियत है, एक बहुत बड़ा नाम है, एक बहुत बड़ा मकाम, एक बहुत बड़ा रुतबा है इनका, तो इन्होंने जो अल्फाज इस्तेमाल किए अपने तरफ से इन्होंने बड़े ज़बरदस्त अल्फाज इस्तेमाल किए हैं। क्योंकि हम जैसे जो दुनियादार लोग होते हैं, हम तो सीधी सीधी बात मुंह पे खड़ी कर देते होते हैं। और पाकिस्तानी कौम ने जिस तरह मौलाना तारिक जमील के इस बयान के ऊपर उनका साथ देने का इजहार किया है, वो भी अपनी मिसाल आप है। आपने कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर बताना है कि आपकी मोस्ट फेवरेट शख्सियत मौलाना तारिक जमील हैं या फजलुर रहमान है। इन दोनों में से एक का नाम कमेंट सेक्शन में जरूर लिख दीजिएगा, ताकि जमीयत उलमा इस्लाम के कारकुनान को, रहनुमाओं को, पीडीएम को पता चल सके कि इनके इस मौलाना की, जिसको पाकिस्तान की बहुत बड़ी तादाद, बहुत बड़ी अवाम की बहुत बड़ी तादाद ऐसी है कि जो मुतालबा करती सोशल मीडिया के ऊपर नजर आती है कि मौलाना फजलुर रहमान को मौलाना मत कहा जाए, बल्कि इसको सिर्फ फजलुर रहमान कहा जाए, क्योंकि इसने हमेशा सियासत ही चमकाने की कोशिश की है, अपने ही मफादात के लिए सियासत की है, अपने आप को फायदा देने के लिए ही सियासत की है। एक तवील अरसे तक मकबूजा इलाकों के चेयरमैन रहे, वहां के मसाइल हल कमेटी के चेयरमैन रहे, मगर वहां के मसाइल हल होने के बजाय आज भी जूं के तू हैं। और इनको पता तक नहीं था ये कितना अरसा कश्मीर कमेटी के चेयरमैन रहे, कितना अरसा इन्होंने वहां पर मराद हासिल की, लेकिन इन्हें पता तक नहीं था कि कश्मीर के मसाइल क्या है, वहां के इलाके के जो मसाइल इनको हल करने के लिए किस तरह इकदाम किए जाने या भारत के साथ किस तरह बातचीत की जानी है। तो अपनी सियासत को, अपने मफादात को अरूज पर लाने के लिए सामने रखते हुए फजलुर रहमान ने जो भी बात की, जब भी बयान दिया, उस बयान ने ना सिर्फ इनकी जमात का रगड़ा फिरवाया, बल्कि अब तो उलमाए कराम, उलमाए हक भी इस शख्स के खिलाफ मैदान में सामने आने पड़ गए हैं। और मौलाना तारिक जमील जैसी एक अजीम शख्सियत, अल्लाह तबारक व तआला उनको हमेशा सेहत व सलामती दे, अल्लाह तबारक व तआला उनका साया हमेशा अहलियान पाकिस्तान के ऊपर कायम व दायम रखे। अगर आप भी मौलाना तारिक जमील साहब के लिए इस दौर में शामिल होना चाहें तो कमेंट सेक्शन में आमीन जरूर लिखिएगा, क्योंकि उन्होंने जिस तरह अब हक गोई का इजहार करके फजलुर रहमान को उसका असली और मकरूज चेहरा दिखाने की कोशिश की है, ये एक बड़ा ही अच्छा इनिशिएटिव भी है। और पाकिस्तानी कौम जो एक बड़े तवील अरसे से मुख्तलिफ उलमाए कराम के बारे में मुख्तलिफ राय रखती थी, अब वो सारी कौम और सारी अवाम भी ये सोच रही है कि वाकई ही हमारे उलमा को हक बात के ऊपर डट जाना चाहिए, चाहे वो किसी और बड़ी ताकतवर शख्सियत के बारे में भी हो, या अगर कोई बड़ा सियासतदान, कोई बड़ा खुद को कहलवाने वाला आलम दीन घटिया जबान इस्तेमाल करता है, गैर पार्लिमानी जबान इस्तेमाल करता है, स्ट्रीट लैंग्वेज इस्तेमाल करता है, तो उसके बारे में भी हमारे उलमा कराम को स्ट्रांस लेना चाहिए, जिस तरह का स्ट्रांस अब मौलाना तारिक जमील साहब ने लिया है। क्योंकि अब वक्त की अहम तरीन जरूरत यह है कि पाकिस्तानी कौम को बजाय मजीद बेवकूफ बनाने के, मजीद मजहब कार्ड इस्तेमाल करते हुए पाकिस्तानी कौम को गलत राह पर लगाने के हक ये बनता है। और वक्त आ चुका है कि अब हमारे जो उलमा कराम है वो हक भी बयान करें, वो सच भी बयान करें, वो चीजें भी कौम को बताएंगे जो कौम को आज तक नहीं बताई गई हैं। और मौलाना फजलुर रहमान का जो सियासी बैकग्राउंड है, ये जो उनकी पिछली जिंदगी है, पूरी पाकिस्तानी कौम के साथ खड़ी है। आज भी पाकिस्तान के सबसे बड़े चोर, सबसे बड़े डाकुओं, सबसे बड़े करप्ट टोले के साथ खड़े हुए हैं, आज भी पाकिस्तान के सबसे बड़े माफिया के साथ खड़े हुए हैं फजलुर रहमान साहब। और वो ये कहते हैं कि जी मेरे साथ 20 लाख उलमा है, 20 लाख उलमा मेरे नीचे है। तो आप खुद अंदाजा लगाएं कि एक ऐसा शख्स के नीचे जो ये कहता हो कि मेरे नीचे 20 लाख उलमा है, और दूसरी जानिब पाकिस्तान को लूटने वाले, पाकिस्तान को खसूटने वाले, पाकिस्तान को बर्बाद करने वाले, पाकिस्तान को इस नहज पर पहुंचाने वाले, पाकिस्तान को डिफॉल्ट तक लेकर आने वाले टोले के साथ अगर एक ऐसा शख्स खड़ा हो, तो फिर पाकिस्तानी कौम उसकी कहां से इज्जत करेगी, कहां से एहतराम करेगी, कहां से उसको मौलाना कहेगी, क्या सोच के उसको मौलाना कहेगी, किस नजरिए के तहत उसको मौलाना कहेगी। ये वो चीजें हैं कि जो पाकिस्तानी कौम अब दुनिया को भी दिखा रही है, और उन लोगों को भी दिखा रही है कि जो पाकिस्तान की सियासत के अंदर तो हैं और अपने नाम के साथ मौलाना लगाना भी बड़ा पसंद करते हैं, मगर उनके काम ऐसे नहीं है, उनके बयानात ऐसे नहीं है, उनकी बातें ऐसी नहीं है, उनकी सोच, उनका नजरिया ऐसा नहीं है कि जिसको देखते हुए उसको कौम मौलाना कह सके। अब मौलाना तारिक जमील साहब के इस बयान के सामने आने के बाद जमीयत उलमा इस्लाम के जो कारकुनान हैं, आप ट्विटर के ऊपर जाकर देखें, जितनी तौहीन
وہ مولانا طارق جمیل صاحب کی کریں. یقین کیجئے اگر اس کا 1% بھی باتیں فضل الرحمان کے بارے میں کی ہوتی تو یہ سڑکیں بند کر دیتے, یہ احتجاج کرنا شروع کر دیتے. لیکن ان کو اپنے مولانا فضل الرحمان کے علاوہ باقی سارے جھوٹے نظر آتے ہیں, فیک نظر آتے ہیں, 2 نمبر نظر آتے ہیں. ان کو اگر کوئی فرشتہ نظر آتا ہے تو فضل الرحمان نظر آتا ہے, اور اگر کوئی شخص, کوئی بڑی عظیم ہستی, کوئی شخصیت, کوئی پرسنالٹی فضل الرحمان کو چہرہ دکھانے کی کوشش کرے, اس کا مکروہ چہرہ دکھانے کی کوشش کرے, اسے بتانے کی کوشش کرے کہ یار کتنا غلط کیا تم نے, تو پھر یہ سارا جتھا اس کے خلاف شروع ہو جاتا ہے سوشل میڈیا کے اوپر. اب مولانا طارق جمیل کے صاحب نے یہ جو بیان دیا ہے کہ جو فضل الرحمان ہے اس کو تھوڑا سا اپنی زبان کو کنٹرول کرنا چاہیے, تو ضروری ہے کہ قوم کو یہ بھی پتا ہو کہ پھر فضل الرحمان نے ایسا کون سا بیان دیا تھا کہ جس کے اوپر اتنا واویلا مچا ہوا, اتنا شور مچا ہوا. تو وہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ فضل الرحمان نے تقریر کے دوران یہ الفاظ استعمال کیے کہ اگر عمران خان کے چاہنے والوں کو یہ کہا جائے کہ جی عمران خان ان کی ماں کے ساتھ بد کرداری کرے تو وہ خوشی سے مان جائیں گے. اگر عمران خان کے چاہنے والوں کو یہ کہا جائے کہ عمران خان نعوذ باللہ اللہ ہونے کا دعویٰ کرنے جا رہا ہے, یا نعوذ باللہ وہ اللہ کا رسول ہونے کا دعویٰ کرنے جا رہا ہے, تو پھر بھی اس کے کارکنان یہ بات مان جائیں گے. اسی طرح کے ملتے جلتے اور بھی کافی بیانات تقریر کے دوران, آگے ہزاروں لاکھوں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں فضل الرحمان کر تقریر کے دوران وہ ایسے الفاظ استعمال کر رہے ہیں. تو آپ خود سوچئے کہ کیا ایسی شخصیت کو, کیا ایسے انسان کو مولانا کہنا مولانا کی توہین نہیں ہے؟ کیا ایسے انسان کو مذہبی لیڈر کہنا مذہبی لیڈروں کی توہین نہیں ہے کہ جو اسٹیج کے اوپر کھڑے ہو کے لاکھوں ہزاروں لوگوں کے سامنے اس طرح کے چیپ اور گھٹیا لفظ استعمال کرتا ہو؟ تو مولانا طارق جمیل صاحب نے جو اب سٹانس لیا ہے, جو فیصلہ لیا ہے, جو بیان دیا ہے, جو انہوں نے اپنا نظریہ پیش کیا ہے, یقینی طور پر وہ اپریشیٹ کیے جانے کے قابل بھی ہے. اور پوری پاکستانی قوم کا اب یہ اخلاقی فرض بنتا ہے, دینی فرض بنتا ہے کہ وہ مولانا طارق جمیل کے ساتھ کھڑے ہوں, ان کا سوشل میڈیا کے اوپر بھرپور ساتھ دیں, کیونکہ ان کے خلاف باقاعدہ طور پر فیس بک کے اوپر, ٹویٹر کے اوپر اس طرح کے ٹرینڈ چلانے کی کوشش کی جا رہی ہے فضل الرحمان کے کارکنان کی جانب سے, ان کے سوشل میڈیا ایکٹیوسٹس کی جانب سے, کہ جس کے ذریعے مولانا طارق جمیل کی شخصیت کو متنازع بنایا جائے, جس کے ذریعے مولانا طارق جمیل صاحب کا جو قد کاٹ ہے, جو ان کی عزت ہے, جو ان کا مقام ہے, جو ان کا احترام ہے, جو ان کا اکرام ہے, اس کو کم کرنے کی کوشش کی جائے. مگر پاکستانی قوم اب جاگ چکی ہے. پاکستانی قوم کو اب مزید بیوقوف نہیں بنایا جا سکتا, پاکستانی قوم کو اب لالی پاپ نہیں دیا جا سکتا, پاکستانی قوم کو اب بکریوں کی طرح اپنے پیچھے نہیں لگایا جا سکتا. پاکستانی قوم اب بڑی سمجھدار بھی ہو گئی ہے, بڑی باشعور بھی ہو گئی ہے, بڑا سوچنے والی بھی ہے, بڑی تعلیم یافتہ بھی ہے, اور اس کو پتہ ہے کہ ہم نے کس عالم دین کے ساتھ کھڑے ہونا ہے اور کس عالم دین کو اس کا اصلی حق, اس کا مکروہ چہرہ دکھانا ہے. تو یہ جو پروپیگنڈا سیل اب ایک جمعیت علماء اسلام کا سوشل میڈیا کے اوپر شروع ہو گیا, ٹویٹر کے اوپر اور فیس بک کے اوپر اور یوٹیوب کے اوپر, تو اس کو روکنے کے لیے اب پاکستانی قوم کے نوجوان نسل کو سامنے آنا ہوگا اور ان کو بتانا ہوگا کہ ہمیں تمہارا فضل الرحمان کسی صورت ایکسیپٹ نہیں ہے, کیونکہ اس نے آج تک پاکستان کا ایک ٹکے کا فائدہ نہیں کیا ہے, مگر کروڑوں اربوں روپے کا نقصان گھاٹا ضرور پہنچا دیا ہے. آج بھی فضل الرحمان کی گاڑی کے ساتھ جو 4 پروٹوکول کی اور گاڑیاں پھر رہی ہوتی ہیں, جمعیت علماء اسلام کے کارکنان نے کبھی یہ سوال نہیں کیا کہ ہمارے تو جوتے تک ٹوٹے ہوئے ہوتے ہیں اور آپ پراڈو کے اندر پھر رہے ہوتے ہو اور آپ یہ کہتے ہو کہ مجھے ووٹ دو, مجھے سپورٹ کرو. آج تک آپ نے ہمارے لیے کیا کیا ہے؟ تو یہ چیزیں اب جمعیت علماء اسلام کے کارکنان کو بھی دیکھنی ہوں گی, ان کے لوگوں کو بھی دیکھنی ہوں گی, ان کے رہنماؤں کو بھی دیکھنی ہوں گی, کیونکہ ان کے بڑے بڑے لیڈر, بڑے بڑے رہنما فضل الرحمان کے ساتھ ہوا کرتے تھے, مگر ان کو پتہ چل گیا کہ یہ بندہ ایسا ہے کہ اس کے ساتھ کھڑے ہونا, اس کے ساتھ چلنا دراصل اپنی توہین کروانے کے مترادف ہے. تو وہ شیرانی گروپ علیحدہ ہو گیا, اور بھی بڑے بڑے علماء دین تھے. مولانا سمیع الحق علیہ رحمہ کا ایک بڑا سخت بیان تھا فضل الرحمان کے بارے میں, وہ بھی اخباروں کے اندر آتا رہا تھا. تو یہ سب لوگ فضل الرحمان سے علیحدہ ہوتے گئے, جس کی سب سے بڑی وجہ یہی تھی کہ انہیں فضل الرحمان کی حقیقت پتہ چل چکی تھی اور پاکستانی قوم کو بھی پتہ چلنا شروع ہو چکی ہے, اور جس کو اب تک نہیں پتہ چلی ہے اس کو بتانے کے لیے, اس تک پہنچانے کے لیے آپ نے ہماری یہ ویڈیو ضرور شیئر کرنی ہے, تاکہ ہماری پوری پاکستانی قوم کو اور نوجوان نسل کو پتہ چلے کہ فضل الرحمان دراصل کس قسم کا بندہ ہے اور اس کو مولانا کہنا چاہیے یا نہیں کہنا چاہیے.